साहिबजादा हामिद रज़ा हमें ज्वाइन कर रहे हैं. थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम. हामिद रज़ा साहब, आज जो ये बात कही गई है कि हम दे देंगे इन राइटिंग मुतालबात, सो अब आप लोगों ने इन राइटिंग लिख लिए हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी. देखिए, आज बैरिस्टर गौहर खान साहब के ज़रिए मुज़ाकराती कमेटी को कम्युनिकेट किया गया खान साहब का पैगाम कि आप मुज़ाकरात लिख के दे दें. लेकिन उसके अंदर एक चीज़ और भी जहन में रखिएगा कि दूसरी कमेटी की मीटिंग के अंदर हुकूमत से जब हमने पूछा था कि आपकी डिमांड्स क्या हैं, हमने पहली में भी पूछा था, तो पहली मीटिंग में कहा गया कि हम आपको दूसरी मीटिंग में बताएंगे. दूसरी मीटिंग में कहा गया कि हमारी कोई डिमांड्स नहीं हैं. तो हम चाहेंगे कि हुकूमत भी फिर लिख के दे कि हुकूमत की कोई डिमांड्स नहीं है, क्योंकि जिस चीज़ के ऊपर खाम खा उसको बात का बतंगड़ बनाने की कोशिश की गई, वो दो नुकात थे सिंपल से, उसके ऊपर इनका राइटिंग लेके आए ना लेके आए, एक ला हासिल बहस बनाने की कोशिश की गई. और शायद जो सुबकी का सामना करना पड़ा हुकूमत को कि वो हमारी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से जेल के अंदर मुलाकात नहीं करवा सके, उस सुबकी को काउंटर करने के लिए इस बयान के ऊपर ज्यादा जोर रखा गया. तो चले, आज इमरान खान साहब ने कह दिया कि आप मुतालबात जमा करवा दें. आप भी कह रहे हैं कि हुकूमत चाहती थी कि मुलाकात और नहीं हो सका? जी मैं गुज़श्ता 4 रोज से ये बात कह रहा हूँ जी. यू थिंक कि गवर्नमेंट की एक्चुअली ख्वाहिश थी, तो फिर क्या रुकावट क्या हुई उनको? जहां से जिन लोगों को गवर्नमेंट ने ऑन बोर्ड किया था जिस कॉरिडोर को, वो शायद कंफर्टेबल नहीं हैं कि खान साहब के साथ जो मुलाकात हो वो अनरिकॉर्डेड हो या खुले माहौल में हो. सो दैट्स द ओनली रीजन. सो रिकॉर्डेड मुलाकात पे उनको कोई इतराज नहीं है? नहीं, रिकॉर्डेड पे अगर होता तो पिछली मुलाकात ही ना करवाते जी. बट हामिद रज़ा साहब, इसमें तो फिर आप कह रहे हैं गवर्नमेंट की सुबकी हुई. अगर वो चाहते थे और नई मुलाकात हो सकी, यकीनन उनके लिए भी एम्बैरसिंग बात होगी ये, इफ दैट्स ट्रू. बट पीटीआई के लिए भी ये थोड़ा सा लम्हा फिक्रिया फिर नहीं होगा, क्योंकि पीटीआई तो बार बार कहती है कि हम इस्टेब्लिशमेंट से ही बात करना चाहते हैं. हमें तो हुकूमत की तरफ से, हलकों की तरफ से ही इशारतन कनायतन और फिर कुछ टीवी प्रोग्राम्स में राना सनाउल्लाह ने बरमला ये बात कही कि जो पावर कॉरिडोर्स हैं वो ऑन बोर्ड हैं और हम उनकी मुशावरत के बाद ही ये मुज़ाकरात कर रहे हैं और हमारी गट फीलिंग भी यही है कि वो ऑन बोर्ड हैं. तो इसलिए मकसद है हमने हुकूमत को अपने मुतालबात दिए. सो अब ये दो ही मुतालबात, यानी जुडिशल कमीशन और पॉलिटिकल प्रिजनर्स की रहाई, यही दो मुलाकात आप इन राइटिंग देने जा रहे हैं या उसमें कुछ और ऐड भी हो सकता है? जी नहीं, यही दो मुतालबात हैं जी. और उसमें मैं एक बात की और वजाहत कर दूं, विच आई गेस अभी तक बाहर नहीं आ सके, कि अगर हमारी तीसरी मुलाकात इमरान खान साहब की मुलाकात के बगैर होती है, यानी हुकूमत मुज़ाकराती दौर की अगली मीटिंग इमरान खान साहब से मुलाकात करवाए बगैर होती है और तीसरी मीटिंग के अंदर फिर जो भी चीज़ डिस्कस होगी उसके अंदर जुडिशल कमीशन हमें देना पड़ेगा. अगर जुडिशल कमीशन नहीं दिया जाता तो शायद चौथी मीटिंग फिर ना हो सके. ये तो आपने बड़ी अहम बात कह दी, यानी जुडिशल कमीशन अब टॉप प्रायोरिटी है. अगर तब बनाना है तो बना दें. कल हमारे प्रोग्राम में बैरिस्टर अकील थे, उन्होंने कहा ये तो पार्लियामेंट के थ्रू आपको कन्विंस करना पड़ेगा पार्लियामेंट को, उसके बाद हमारा इस्तेहकाक है कि हम बनाएं या नहीं बनाएं. चलें, पार्लियामेंट को कन्विंस करना पड़ेगा तो करें ना. पार्लियामेंट के अंदर जिस तरह की भी जमहूरियत है, जो 2 नंबर किस्म की इन्हें अक्सरियत मिली हुई है, अक्सरियत इनकी है, जाके कन्विंस करते रहे. वैसे मुझे समझ नहीं आई, 26वीं तरमीम वाले दिन इन्होंने पार्लियामेंट को कन्विंस किया था. उस दिन तो इनके एमएनएस को पता ही नहीं था ड्राफ्ट क्या है. 99.9% लोगों को हुकूमती इत्तेहाद के पता ही नहीं था ड्राफ्ट क्या उसमें है, क्या चीज़ नहीं है. सिर्फ पार्लियामेंट में ऐवान में ला के वोट डलवा के वापस भेज दिया था. तो उस वक्त बहुत पार्लियामेंट को उन्होंने कॉन्फिडेंस में ले लिया था. अभी भी लेना तो ये उनका मसला है, हमारा मसला नहीं है. राइट. शेर अफजल मरवत ने कल ये स्टेटमेंट दिया है कि बानी पीटीआई के अकाउंट से जो ट्वीट्स हुई हैं उनकी वजह से भी रुकावट बनी है मुज़ाकरात में, और वो बड़ी सख्त ट्वीट्स थी. इज दैट ट्रू? मैं नहीं समझता जी. मैं नहीं समझता कि इस वजह से कोई रुकावट बनी है. अगर वो ट्वीट्स तो कल हुई हैं तो उससे पहले जो गुज़श्ता 4 रोज़ गुजरे हैं, जो फ्राइडे था, सैटरडे था, संडे था, मंडे था, ट्यूसडे था, उस दिन भी मुलाकात इसी वजह से नहीं हो सकी कि किसी को पहले पता लग गया था कि 5 दिन बाद ट्वीट आ जाना. ये वही जो मैंने आपको एक रीज़न बता दी है कि शायद अनरिकॉर्डेड मुलाकात के अंदर कुछ लोग कंफर्टेबल नहीं हैं. दैट्स द ओनली रीज़न आई कैन फाइंड आउट जी.
رائٹ، آپ کی ٹویٹ بڑی انٹرسٹنگ ہے. آپ نے کہا شکر ہے خواجہ آصف حکومتی مذاکراتی ٹیم کا حصہ نہیں ہے. کیوں کہا آپ نے یہ؟ بد زبان انسان ہے جی. عمر کے اس حصے میں بھی تہذیب، نفاست، شائستگی، اخلاقیات، اگلے بندے کا احترام ان کے نزدیک سے نہیں گزرا. انہیں نہیں پتا اپنے مقصد اتنی ایج میں ہو کے، سینئر سٹیزن ہو کے، کہ کسی بڑے آدمی کے ساتھ کس عزت سے گفتگو کی جاتی ہے یا اپنے سے عمر میں چھوٹے کے ساتھ کس تہذیب کے ساتھ گفتگو کی جاتی ہے. ان کی زبان پہ ہر وقت، میں اب وہ لفظ کہنا نہیں چاہتا، بد تہذیبی ہی عائد ہوتی ہے. تو وہ اگر مذاکراتی کمیٹی کے اندر بیٹھے ہوتے تو پہلی میٹنگ کے بعد ہی مذاکرات ختم ہو گئے ہونے تھے. یہ میں آپ کو گارنٹی کر دیتا ہوں، کیونکہ جو اپوزیشن کی سائڈ کے اوپر ہم لوگ مذاکراتی کمیٹی میں بیٹھے ہیں تو ہم اس قسم کے سافٹ سپوکن نہیں ہیں. جو ہماری سائڈ کے اوپر چند انتہائی سوفسٹیکیٹڈ، انتہائی سافٹ سپوکن لوگ ہیں، ہم سے جس زبان میں بات کرتے اس سے 2 گنا زیادہ سخت جواب ہماری طرف سے آتا. تو میں نے تو اس تناظر میں یہ کہا تھا جی خواجہ صاحب کے بارے میں. بڑی انٹرسٹنگ بات آج فیصل چودھری صاحب نے کی ہے. ان کی کیونکہ میٹنگ ہوئی ہے بانی پی ٹی آئی سے، انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی، شہدا اور خلیجی ممالک کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. سو ایز پالیسی اب آپ لوگ ڈیٹیچ کریں گے؟ بڑی ہم ابھی بات کریں غیر مہذب باتوں کی، بڑی غیر مہذب باتیں ہوتی رہی ہیں ان اکاؤنٹس پر. آپ نے آئیڈینٹیفائی کر لی ہیں یہ؟ اچھا، میں ایک تو آپ سے ریکویسٹ کروں گا یہ بانی کا لفظ آپ استعمال کرنا شروع کر دیں. خان صاحب، ہم تو کہتے ہیں خان صاحب. ہاں، اس دن ڈپٹی پرائم منسٹر کی موجودگی میں جو اعلامیہ تیار ہوا، جو عرفان صدیقی صاحب نے پڑھا، اس کے اندر عمران خان لکھا ہوا. تو میرا خیال ہے وہ بانی والی قدغن اب ختم ہو گئی ہے. تو آپ عمران خان کیا کریں. دیکھیں، جہاں تک غیر شائستہ گفتگو ہے یا کسی چیز کا مذاق اڑانے کی بات ہے، پرنسپلی لیونگ ان اے سویلائزڈ سوسائٹی، آپ کو کبھی بھی اسے سپورٹ نہیں کرنا چاہیے. اور عمران خان کی طرف سے کبھی بھی اس چیز کو سپورٹ نہیں کیا گیا کہ آپ کسی کی کریکٹر اسیسینیشن کریں یا کسی کے بارے میں بلو دا بیلٹ الفاظ استعمال کریں یا ایسے الفاظ استعمال کریں. بہت ادب کے ساتھ حامد رضا صاحب، ابھی جو ٹویٹ انہوں نے کی ہے وہ تو خود کافی انہوں نے کھل کر تنقید کر دی ہے، اور وہ کرتے رہتے ہیں، خود ہی کرتے ہیں. وہ انہوں نے تنقید کیا تو تنقید کے زمرے کے اندر ہی. پرائم منسٹر کے بارے میں بھی آپ نے سنی ہوگی ان کی اسٹیٹمنٹ، جو انہوں نے ورڈ یوز کیا پرائم منسٹر کے بارے میں. جب پرائم منسٹر ان کے بارے میں یہ ورڈ یوز کریں گے تو پھر آگے بھی انہوں نے یہی کرنا نا جی. آپ دیکھیں نا، آپ مجھے کہہ رہی تھیں کہ عمران خان صاحب کا ٹویٹ آ گیا، اس کی وجہ سے شاید مذاکرات ڈیلے ہو گئے. تو پھر میں یہ مروت صاحب نے کہا ہے، مروت صاحب نے کہا ہے، یہ میری اسٹیٹمنٹ نہیں ہے حامد رضا صاحب. اچھا، مروت صاحب نے کہا. چلے، میں پھر اس کے اوپر اب نہیں اپنا پوائنٹ آف ویو دیتا جی. آپ نے طلال چودھری اور جاوید لطیف اور یہ خواجہ صاحب جیسے بندے ہائر کیے ہوئے ہوں جو جس قسم کی وہ ڈیبیٹ کرتے ہیں یا گفتگو کرتے ہیں، تو پھر رسپونڈ تو آتا ہے نا جی. پھر آ گیا، بس ٹھیک ہے. رائٹ. سو بنی گالا منتقل ہونے کی آفر علیمہ بی بی نے کہا کہ علی امین گنڈاپور صاحب لے کر آئے تھے. آئی ایم شیور آپ کے علم میں ہوگی اگر یہ آفر ہوئی تھی. کس وقت کی بات ہے؟ کدھر سے آفر ہوئی تھی؟ یہ آفر میرے علم میں ہے جی. باقی سی ایم کے پی کے کا تو ظاہر ہے پھر وہ بتا سکتے ہیں، لیکن آفر میرے علم میں ہے اور یہ خان صاحب کے ساتھ ڈسکس بھی ہوئی تھی، بٹ ہی ریفیوزڈ. آپ نے آپ کے خیال سے بہتر نہیں تھا اگر وہ لے لیتے یہ آفر اگر ہوئی تھی؟ What do you think? نہیں جی، پولیٹیکلی اگر آپ بھی میرے سے پوچھیں تو جہاں 1.5-2 سال جیل کاٹ لی ہے، وہاں پر اگر 2-3 مہینے اور کاٹنی پڑ جائے تو اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. عمران خان صاحب نے ایک لیڈر والا فیصلہ کیا وہاں پر کہ جب تک میرے کارکنان جیل کے اندر ہیں، میرے لیڈرز جیل کے اندر ہیں، میرے پارلیمنٹیرینز جیل کے اندر ہیں، میں اپنی رہائی کی بات نہیں کروں گا.